महंगाई के मारों पर सफाई टैक्स लग गया। 5 मरले तक 300 रुपए कूड़ा टैक्स लगेगा। 10 मरला घर से 500 रुपए वसूल किए जाएंगे। देही इलाकों में 10 मरले से बड़े घरों पर 500 रुपए चार्जेस लागू होंगे। 400 वाटर फिल्ट्रेशन प्लांट्स को सोलर एनर्जी पर मुंतकिल करने की मंजूरी। काबीना कमेटी ने हाइड्रो पावर प्रोजेक्ट्स के लिए वाटर चार्जेस बढ़ाने से रोक दिया। सड़कों की तामीर के लिए 9 अरब जारी। महकमा खजाना ने बजट महकमा CNW को मुंतकिल कर दिया। बजट से नई सड़कें बनेगी, पुरानी शाहराहों की मुरम्मत की जाएगी। महकमा बल्दियात को तरक्याती स्कीमों का फंड 4.25 अरब जारी। फंड सीवरेज, नालियां, गलियों और छोटी सड़कों पर खर्च होगा। बिजली की कीमत में 3 रुपए 48 पैसे यूनिट मजीद इजाफे के लिए दरख्वास्त दायर। नेपरा ने दरख्वास्त को समात के लिए मुकर्रर कर दिया। मई के बिलों में फ्यूल एडजस्टमेंट होगी। सार्फिन पर अरबों रुपए का बोझ पड़ेगा। बिजली महंगी करनी है तो पानी पर इजाफी टैक्स दो। पन बिजली की कीमतों के मामले पर पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत आमने सामने। KP हुकूमत ने 1 रुपया फी यूनिट वाटर चार्जेस में इजाफा तलब कर लिया। पंजाब हुकूमत ने इजाफे की समरी मुस्तरद कर दी। चिल्ड्रन अस्पताल में 9 साल अबूबकर की मौत का वाकया। सिटी 42 वार्ड में झगड़े की फुटेज सामने ले आया। झगड़े की शुरुआत डॉक्टर्स और अमले ने की। मरीज के शिकायत करने पर डॉक्टर्स ने लवाहिकीन पर थप्पड़ बरसा दिए। मरने वाले बच्चे के लवाहिकीन के खिलाफ पर्चा भी कटवा दिया और खुद एहतजाज शुरू कर दिया। डॉक्टर्स की सिक्योरिटी यकीनी बनाओ, बेवजह के तबादले बंद करो। यंग डॉक्टर्स एक बार फिर एहतजाज पर उतर आए। सरकारी अस्पतालों में मुजाहरे। जनरल अस्पताल के यंग डॉक्टर्स ने फिरोजपुर रोड पर ट्रैफिक जैम किए रखा। सर्विसेज और गंगाराम अस्पताल में भी मुजाहरा। हुकूमत के खिलाफ नारेबाजी। गंदम स्कैंडल के किरदारों को सजा दो। पाकिस्तान किसान राबता कमेटी लाहौर का एहतजाजी मुजाहरा। साइमा जिया, रिफत मकसूद और कमर अब्बास समेत दीगर शख्सियात शरीक। मुजाहरीन का हुकूमत से IMF की किसान मुखालिफ पॉलिसियां खत्म करने का भी मुतालबा। सिविल सेक्रेटेरिएट चौक में एपका का एहतजाज। सरकारी मुलाजमीन गले में सब्जियों और रोटियों के हार पहनकर शरीक हुए। मुजाहरीन की हुकूमत और महंगाई के खिलाफ नारेबाजी। तनख्वाहों और पेंशन में इजाफा, यूटिलिटी अलाउंस देने का मुतालिबा। पंजाब यूनिवर्सिटी स्कूल ऑफ केमिस्ट्री के तुलबा भी सरापा एहतजाज बन गए। वाइस चांसलर ऑफिस के बाहर फीसों में इजाफे के खिलाफ नारेबाजी। सेमेस्टर फीसों में 14 से 15% इजाफा कर दिया गया। हर सेमेस्टर में फीसें बढ़ाना जुल्म करार दे दिया। सरकारी अस्पतालों का हेल्थ कार्ड पर इलाज के बिल क्लेम न करने का इंकशाफ। सेहत कार्ड पर हजारों मरीजों का इलाज किया गया, बिल वसूल नहीं किया जा सका। 1.5 अरब सेहत कार्ड कीमत में वसूल ही ना किए। इंश्योरेंस कंपनी को अदायगी के लिए बिल ही ना भिजवाए गए। स्टेट लाइफ भी अदायगी ना कर सकी। यूटिलिटी स्टोर से मिठास खत्म हो गई, चीनी गायब। रेलवे हेडक्वार्टर्स के यूटिलिटी स्टोर्स पर चीनी दस्तयाब नहीं। 10 किलो आटे का थैला 1500 रुपए में फरोख्त। मार्केट में 20 किलो का थैला 1800 रुपए का हो चुका। मुलाजमीन ने भी आटा सस्ता करने का कह दिया। ब्रायलर मुर्गी फिर महंगाई की ट्रेन पर चढ़ गई। 2 दिन में मुर्गी का गोश्त 49 रुपए किलो महंगा। कल मुर्गी का गोश्त 35 रुपए महंगा हुआ। आज निर्खनामे में 14 रुपए बढ़ गए। रेट 477 रुपए किलो मुकर्रर। फार्मी अंडों की 262 रुपए दर्जन कीमत मुकर्रर। पेफ पार्टनर स्कूलों में सैकड़ों तुलबा की जाली इनरोलमेंट का इंकिशाफ। मुलव्विस स्कूलों में फंड्स नहीं मिलेंगे। ब्लैक लिस्ट में डालने का हुक्म जारी। 13,000 प्राइमरी स्कूलों को टैबलेट्स की तकसीम भी रोक दी गई। टैबलेट्स पर ऑनलाइन इनरोलमेंट और रोजाना की हाजिरी लगाई जाना थी। प्राइवेटाइजेशन के बायस मंसूबे पर काम रोका गया। उधर 13,000 सरकारी स्कूलों को ठेके पर देने के खिलाफ असातिज़ा ने 29 मई को एहतजाज की कॉल दे दी। गवर्नमेंट बॉयज हाई स्कूल काहना लावारिस हो गया। फर्नीचर टूट फूट चुका।
واٹر فلٹریشن پلانٹ بھی خراب، 1.5 سال کے دوران 1000 بچے اسکول چھوڑ گئے، بچوں کی موجودہ تعداد صرف 800 رہ گئی، مستقل اسکول ہیڈ بھی نہیں، اہل علاقہ وزیر اعلیٰ کی توجہ کے منتظر۔ سرکولر روڈ موچی گیٹ کے قریب نصب 2 واٹر فلٹریشن پلانٹس بند، گرمی میں پانی سے محروم شہری پریشان۔ رحمان پورہ رانی پنڈ میں لگے فلٹریشن پلانٹ پر گندگی کا راج، فلٹریشن پلانٹ کے نلکے تک غائب، علاقہ مکینوں کو پریشانی کا سامنا، علاقہ مکین مضر صحت پانی پینے پر مجبور۔ ریلوے مسافروں کے لیے بڑا ریلیف، ٹرین کے کرایوں میں 54% تک کی کمی، 1 کلومیٹر سے 200 کلومیٹر تک ٹرینوں کے کرایوں میں کمی کی گئی، اکانومی کلاس کے کرایوں میں 54% تک کی کمی، اے سی کلاس کے کرائے بھی 40% تک گر گئے۔ سائبر کرائم کی ایف آئی آر پولیس کر سکے گی یا نہیں، معاملہ لٹک گیا، لاہور پولیس نے پہلا فیسیلیٹیشن سینٹر بھی قائم کیا، سائبر کرائم بارے درخواستیں آنا شروع ہو گئیں، پولیس نے آئی جی آفس سے دوبارہ مقدمات درج کرنے کے لیے اجازت طلب کر لی۔ منسٹریل کیڈر کے 6 افسران کے تقرر تبادلے، خواجہ عمران خورشید اسسٹنٹ ڈائریکٹر فائنانس برانچ تعینات، شگفتہ ناز اسسٹنٹ ڈائریکٹر کمپلینٹ برانچ مقرر، منیر اکرم کو سی سی پی آفس رپورٹ کرنے کا حکم، آفس سپرنٹینڈنٹ پولیس لائن مظہر حسین ہمایوں رفیق سی ٹی ڈی رپورٹ کریں گے، صدف فاطمہ کو محکمہ آئی این سی سے او ایس ٹی بنا دیا گیا، عفت النساء ڈپٹی سیکریٹری محکمہ آئی این سی تعینات، تانیہ رشید کو گریڈ 18 میں ترقی مل گئی۔ بجلی بلوں کی مد میں 13 ارب کی بے ضابطیاں، لیسکو نے تحقیقات کے لیے کمیٹی تشکیل دے دی، کرونا سیزن کے دوران کروڑوں اضافی یونٹس چارج کر کے ریکارڈ مرتب کیا گیا، یونیورسل نمبرز پر اضافی یونٹس چارج ہونے سے کمپنی کے لائن لاسز کو مرتب کیا گیا، لیسکو میں دوبارہ تحقیقات کا حکم، ٹرانسفارمرز مرمت کروانے پر بھی کارروائی کا فیصلہ، کنسٹرکشن، اسٹریٹ لائٹ اور جی ایس او کا اضافی سٹاف آپریشن ونگ کو مل گیا۔ پرویز الہی کو لاہور ہائی کورٹ سے بڑا ریلیف مل گیا، پنجاب اسمبلی میں خلاف میرٹ بھرتیوں کے خلاف ضمانت منظور، اینٹی کرپشن کورٹ کا ضمانت خارج کرنے کا فیصلہ کالعدم قرار، ایک اور کیس میں پرویز الہی پر فرد جرم نہ لگ سکی، 24 ارب منی لانڈرنگ کیس کی سماعت 10 جون تک کے لیے ملتوی۔ لاہور پولیس کے آفیسر جہاں بھی جاتے ہیں کام نہیں کرتے، ہائی کورٹ لاہور پولیس کی ناقص کارکردگی پر برہم، عدالت نے اقدام قتل کے ملزم کی عبوری ضمانت منظور کر لی، جسٹس عالیہ نیلم نے سماعت کی، جناب آئندہ کوتاہی نہیں ہوگی، آر پی او شیخ پورہ اطہر اسماعیل کا عدالت میں بیان۔ آمدن سے زائد اثاثہ جات کیس، لیگی رکن صوبائی اسمبلی ملک ریاض کی نیب میں پیشی، آمدن سے زائد اثاثہ جات پر سوال کیے گئے، ملک ریاض نے سوالوں کے جواب دینے کے لیے وقت طلب کر لیا۔ 4,78,000 کی اوور بلنگ کا کیس، لیسکو ملازم کامران سعید کے ریمانڈ میں توسیع، عدالت نے کامران سعید کو 14 روزہ جوڈیشل ریمانڈ پر جیل بھیج دیا، ایف آئی اے نے ملزم کو 4 روزہ ریمانڈ ختم ہونے پر عدالت میں پیش کیا تھا۔ ایرانی صدر ابراہیم رئیسی اور وزیر خارجہ کی شہادت پر سوگ، پنجاب اسمبلی، گورنر ہاؤس، وزیر اعلیٰ ہاؤس پر قومی پرچم سرنگو رہا، بین المذاہب وفد کا ایرانی صدر کی ناگہانی وفات پر اظہار تعزیت، وفد کی قائم مقام قونصل جنرل علی مغاری سے ملاقات، تعزیتی کتاب میں تعزیتی پیغام درج کیے، صوبائی وزیر کھیل فیصل ایوب ایرانی قونصلیٹ گئے، ایرانی صدر اور ان کے ساتھیوں کی شہادت پر دکھ کا اظہار کیا۔ لاہور کو ماحول دوست رہائشی شہر بنانے کے پائلٹ پروجیکٹ کا آغاز، وزیر اعلیٰ نے 87 کنال پر محیط سینٹرل پارک کا افتتاح کر دیا، پودا بھی لگایا، وزیر اعلیٰ کی زیر صدارت ہاؤسنگ ڈپارٹمنٹ سے متعلق اجلاس، ایل ڈی اے حکام نے مریم نواز کو بریفنگ دی، پنجاب کے لیے 100 ارب کے منصوبے، کوئی گلی کچی نہیں رہے گی، مریم نواز کی بزنس کمیونٹی سے غیر رسمی گفتگو، وفد میں زیبا شجاع الرحمان، ہینا منصب خان، عرفان اقبال شیخ، انجم نثار شامل تھے۔ صوبائی وزیر چودھری شافع حسین کی چینی قونصل جنرل زاؤ شیرین سے ملاقات، صنعت، ٹیکسٹائل، انفارمیشن ٹیکنالوجی سمیت دیگر شعبوں میں تعاون بڑھانے پر بھی اتفاق، صوبائی وزیر سے سرمایہ کاروں کے وفد کی ملاقات ہوئی،
पंजाब में मुख्तलिफ शोबों में सरमाया कारी के मौक़ों पर बातचीत। न्यू अस्पताल में कार्डियक सर्जरी की सलाहियत बढ़ाने की खुशखबरी। सूबाई वजीर सलमान नफ़ी का डिपार्टमेंट ऑफ कार्डियक सर्जरी का दौरा, मरीजों को फराहम की जाने वाली तिबी सहूलियात का जायजा लिया। प्रोफेसर इरफान हजमतुल्लाह और प्रोफेसर इमरान ने ब्रीफिंग दी। अरकान असम्बली का सेफ सिटीज अथॉरिटी हेडक्वार्टर्स का दौरा, वफ्द में शाइस्ता परवेज मलिक, किरण डार और MPA कमल लियाकत शामिल। SSP रिफत बुखारी और ऑपरेशन कमांडर मोहम्मद शफीक अहमद ने ब्रीफिंग दी। वफ्द ने वर्चुअल वीमेन पुलिस स्टेशन और फ्री वाईफाई प्रोजेक्ट का जायजा लिया। सदर इंसाफ लॉयर्स फोरम इश्तियाक खान के एजाज़ में इस्तकबालिया। अपोजिशन लीडर उमर अयूब शोएब शाहीन की शिरकत। उमर अयूब का हाईकोर्ट बार में इजहार ख्याल, बोले पंजाब असम्बली में हुकूमत के पेश करदा बिल को मुस्तरद करते हैं। लाहौर चैम्बर में ताजिर दोस्त टैक्स स्कीम पर सेमिनार, ताजरों के तहफुजात टैक्स स्कीम को नाकाबिले अमल करार दे दिया। सदर लाहौर चैम्बर काशिफ अनवर, अशरफ भट्टी, जहीर बाबर समेत दीगर शरीक। रीजनल टैक्स ऑफिस में लाहौर की ताजिर तंजीमों का इजलास। इनलैंड रेवेन्यू और सर्विसेज ऑफिसर्स एसोसिएशन के इंतखाबात, IRS कॉमरेड्स के मुंतखब करदा अहम नशिस्तों पर उम्मीदवार सामने आ गए। चीफ कमिश्नर लार्जर टैक्स पेयर ऑफिस लाहौर महमूद हुसैन जाफरी सदारत के उम्मीदवार। कमिश्नर इनलैंड रेवेन्यू नायब अली पठान सीनियर नायब सदर के लिए मद्दे मुकाबिल होंगे। अल्लामा डॉक्टर रागिब नईमी इस्लामी नजरियाती काउंसिल के चेयरमैन मुकर्रर। वजारत कानून और इंसाफ ने तकर्री का नोटिफिकेशन जारी कर दिया। डॉक्टर रागिब नईमी जामिया नईमिया के नाज़िम आला, मुत्तहिदा उलमा बोर्ड पंजाब के चेयरमैन भी हैं। कमिश्नर लाहौर के पर्सनल असिस्टेंट तारिक अजीम सिंधु की रिटायरमेंट तकरीब, कमिश्नर जैद बिन मकसूद की खसूसी शिरकत। तारिक सिंधु को तहाइफ और शील्ड पेश किए। तारिक अजीम ने 32 साल अपने फ़ाइज़ एहसन तरीके से सरअंजाम दिए। पंजाब हायर एजुकेशन कमीशन और सेंटर फॉर पीस की 2 रोज़ा कॉन्फ्रेंस, पंजाब की मुख्तलिफ यूनिवर्सिटीज़ के 30 वाइस चांसलर्स शरीक। मुख्तलिफ मौज़ूआत पर गुफ्तगू। कॉन्फ्रेंस में चेयरपर्सन HEC प्रोफेसर डॉक्टर शाहिद मुनीर ने खुसूसी शिरकत की। GC यूनिवर्सिटी लाहौर एकेडमिक स्टाफ का इलेक्शन, डेमोक्रेटिक ग्रुप ने मैदान मार लिया। प्रोफेसर डॉक्टर नुमान आफ्ताब सदर मुंतखब, डॉक्टर साइमा खान और डॉक्टर शौकत नायब सदूर मुंतखब। हाफिज मोहम्मद ताहिर जनरल सेक्रेटरी की नशिस्त पर कामयाब। डॉक्टर सबाहत जहरा सदी की ज्वाइंट सेक्रेटरी बन गई। दुनिया भर में चाय का दिन मनाया गया। मकबूल तरीन मशरूब चाय हमारी सकाफत का हिस्सा बन चुकी। एक अंदाजे के मुताबिक दुनिया में रोजाना 2 अरब अफराद चाय से दिन का आगाज करते हैं। सूरज आग बरसाने लगा। शहर का पारा 43 डिग्री, हिद्दत 46 तक रिकॉर्ड। गर्मी की शिद्दत में इजाफा, हीट वेव से बचाव के लिए एडवाइजरी जारी। वालिदैन बच्चों को धूप से बचाएं, पानी का इस्तेमाल ज़्यादा करें। जिस्म में पानी की कमी की सूरत में बच्चों को ORS पिलाएं। महकमा सेहत की हिदायत।